बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, गिलगित में मैं मौजूद हूं, गिलगित बल्तिस्तान का कैपिटल, और यहां के लोगों की आवाज़ आप तक पहुंचाने आई हूं, शहर इक़्तिदार तक पहुंचाने आई हूं। और यही सबसे बड़ी गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की डिमांड है कि हमारी आवाज़ शहर इक़्तिदार के आला ऐवानों में गूंजनी चाहिए। और ये किस तरीके से हो सकता है? सिर्फ एक तरीके से हो सकता है, अगर गिलगित बल्तिस्तान को सूबाई हैसियत मिले। और गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की डिमांड ये है कि हमें 5वां सूबा पाकिस्तान का अब डिक्लेयर कर दें। बहुत हो गया इंतज़ार, अब इस इंतज़ार से ज़्यादा इंतज़ार नहीं होता। तो शहर इक़्तिदार जहाँ की मैं बात कर रही हूँ, जहाँ से मैं होकर आई हूँ, जहाँ की इक़्तिदार की गलियों की चहमगोइयाँ मेरे कानों तक भी पहुँचती हैं, वहाँ भी ये बात चल रही है कि गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के हक़ को रोका ना जाए, और अगर पूरा नहीं तो एटलीस्ट अबूरी सूबे की हैसियत ज़रूर दे दी जाए। यहाँ अबूरी सूबे की हैसियत तक के सफ़र तक जो माशी तकनीकी मुश्किलात हैं उनको कैसे हल किया जाएगा, ये एक अहम सवाल है। क्योंकि कह देने को एक अलग सूबा बनाना एक बड़ी अच्छी सोच लगती है, लेकिन प्रैक्टिकली उसके अंदर जो डिफ़िकल्टीज़ हैं उनको कैसे हैंडल करना है, ये एक अहम सवाल है। कल हमने आपको गिलगित बल्तिस्तान के सीएम का इंटरव्यू दिखाया, उनके एहसासात आप तक पहुंचाए। आज मेरे साथ काबीना के 2 मेंबरान मौजूद हैं गिलगित बल्तिस्तान के, एक फाइनेंस मिनिस्टर हैं और एक टैक्सेशन मिनिस्टर हैं। क्योंकि यहाँ जब एक तरह से जो हैसियत है गिलगित बल्तिस्तान की उसमें शिफ्ट आएगा, तो यकीनन माशी इस्तेहकाम, माशी तरीक़ाकार, जिस तरीके से मामलात चलते हैं, और इकोनॉमिक डायनेमिक्स जो हैं यहाँ के, बिल्कुल तब्दील हो जाएंगे। अब ये तब्दीली आहिस्ता आएगी या एकदम से आएगी, ये मैं यहाँ के मिनिस्टर से पूछूंगी। और इनकी स्ट्रैटेजी क्या है? डिमांड तो है, लेकिन उसको हल करने की स्ट्रैटेजी भी कोई है या नहीं है, ये बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ के एडवाइज़र फाइनेंस गिलगित बल्तिस्तान, जो कि बेसिकली मिनिस्टर फाइनेंस ही हैं, वकार अब्बास इनका नाम है। अ वेरी यंग एंड डायनामिक पर्सनालिटी। थैंक यू सो मच वकार साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। हमारे साथ मोहम्मद अली क़ैद साहब मौजूद हैं, जो कि गिलगित बल्तिस्तान के मिनिस्टर एक्साइज एंड टैक्सेशन हैं। उनसे भी एक्साइज, टैक्सेशन, जो टैक्स लागू होंगे एक सूबे की हैसियत पाने के बाद, उसके बाद जो इज़्तिराब का शिकार होंगे यहाँ के लोग या नहीं होंगे, उसको हैंडल कैसे किया जाएगा, वो तमाम चीज़ें हम इनके सामने रखेंगे। सबसे पहले सेगमेंट में हम वकार अब्बास साहब से गुफ्तगू करेंगे, और सेकंड सेगमेंट में हम बात करेंगे मोहम्मद अली क़ैद साहब से। वकार साहब, आपसे सबसे पहला सवाल कि डिमांड तो चल रही है कि जी गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बना दिया जाए, लेकिन जब ये डिमांड है तो इसके साथ बहुत सारे स्ट्रिंग्स अटैच्ड हैं, और स्ट्रिंग्स ये अटैच्ड हैं कि माशी तब्दीली आएगी, माशी तब्दीली की वजह से जो टैक्स नहीं दिए जा रहे वो देने पड़ेंगे, जो सब्सिडीज़ फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से फराहम की जा रही हैं वो सब्सिडीज़ हट जाएंगी। ऐसी सूरत हाल में गिलगित बल्तिस्तान के लोग क्या इस डिमांड पर तब भी साबित कदम रहेंगे या नहीं? थैंक यू अनीका फॉर गिविंग अस द अपॉर्चुनिटी। मेरे ख्याल से देखें, बेसिकली फाइनेंशियल मैटर्स इट्स अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड थिंग। होता क्या है कि जब प्रोविजनल प्रोविंस मिलता है ना, तो इट हैज़ इट्स ओन बेनिफिट्स। आप जब कहते हैं ना कि जब आपके पास प्रोविंशियल एक स्टेटस मिल जाता है, तो इट कम्स अप विथ लॉट ऑफ पर्क्स एंड बेनिफिट्स, जो कि आप दूसरे जो अभी जो करंटली स्टेटस है इसमें आप वो एंजॉय नहीं कर पाते। ठीक है ना जी? ठीक है। तो उसमें ये है और ऐसे क्या बेनिफिट्स हैं? यानी आप कह रहे हैं कि बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो आप लोग अभी एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं। ऐसी क्या चीज़ें हैं जो आपको सूबे का स्टेटस मिल जाएगा, या एटलीस्ट अबूरी सूबे का स्टेटस मिल जाएगा, तो उस टाइम पर आप लोगों को हासिल होंगे फाइनेंशियली? जी, देखें, उसमें होता क्या है कि अभी आप अक्रॉस गिलगित बल्तिस्तान जब आप देखेंगे तो देयर इज़ नॉट अ सिंगल लार्ज स्केल इन्वेस्टमेंट इन दिस रीजन। ठीक है ना जी? आपका इन्वेस्टर जो है ना जी, वो अपनी इन्वेस्टमेंट को मेक श्योर करता है कि इट मस्ट बी सेफ। ठीक है ना जी? आपको इन्वायरमेंट देखते हैं। Right now, people of Gilgit Baltistan are enjoying every status which a normal citizen of which a normal Pakistani citizen enjoys. But अभी क्या है कि जो थोड़ा सा मुतनाज़िया स्टेटस है ना, इसकी वजह से इन्वेस्टर आने से डरते हैं। ऑब्वियसली, चलिए आपको सूबे की हैसियत मिल गई, आपको वो तमाम पर्क्स एंड प्रिविलेजेस भी मिल गए और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी मिल गई एक सूबे की जो होती हैं, लेकिन यहाँ के लोगों की माशी इस्तेहकाम के लिए कोई स्ट्रैटेजी बनाई है आप लोगों ने कि जब आप लोगों को सूबे का इस्तेहकाम और दवाम बख्श दिया जाएगा, जब आप लोगों तक वो फ़वाइद और समरात आने लग जाएंगे, तो उसके बाद आपने यहाँ के लोगों की बेहतरी के लिए, फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करने के लिए
طریقہ کار کیا رکھا ہے, کیا اس کا اسٹریٹجی ہوگی, کیا پالیسیز ہوں گی؟ وی ہیو انیشیٹڈ ون آف دی موسٹ پاورفل جو ہے نا جی کچھ ہم نے انیشیٹوز ابھی لانچ کیے ہیں. ون آف دیم از پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ. تو پہلے کوئی لا نہیں تھا جس کے انڈر جو ہے نا جی آپ انویسٹمنٹ کر سکتے تھے. ناؤ وی ہیو انٹروڈیوسڈ اٹ, وی ہیو لانچڈ اٹ, اور اس پہ پہلی 1 بلین کی پرائیویٹ سیکٹر انویسٹمنٹ آ رہی ہے, اور اس طرح انویسٹرز کو ایک لیگل کور مل جائے گا. ٹھیک ہے نا جی. سیکنڈ, ہم نے بورڈ آف انویسٹمنٹ کا ایڈمن اپروول ریسنٹلی سیکیور کیا ہے, جس کی بیسس پہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اکراس دی بورڈ جتنے بھی ہمارے جو کی سیکٹرز ہیں اس میں ہم انویسٹمنٹس کی فیسیلیٹیشن کے لیے فل فلیج ایک ڈپارٹمنٹ جو بورڈ آف انویسٹمنٹ ہمارا ہوتا ہے اس کو ہم لے کے آ رہے ہیں. تو انشاءاللہ ود ان نیکسٹ 2 weeks وی آر ایڈورٹائزنگ آل پوزیشنز انشاءاللہ. تو وہ ایک ہو جائے گا. تھرڈ, ہم میسولی زلفی بخاری صاحب کے ساتھ ہم اراؤنڈ 26 بڑے ٹورسٹ ڈیسٹینیشن کو ہم جو ہے نا جی وہ ڈیولپ کر رہے ہیں, اور اس کو پھر دین وی ول ایونچولی ورک وتھ پرائیویٹ سیکٹر انویسٹرز. اچھا, یہاں گلگت بلتستان کس طرف جائے گا؟ ایک طریقہ کار سروس بیسڈ اکانومی ہونے کا ہو سکتا ہے, ایک طریقہ کار انڈسٹری بیسڈ اکانومی کا ہو سکتا ہے, ایک طریقہ کار جو آلریڈی گلگت بلتستان کی ایک اسٹرینتھ ہے ٹورزم بیسڈ اکانومی. کیا ان میں سے کوئی ایک چیز چوز کی جائے گی, یا ملٹائی پرانگ اسٹریٹجی کے ذریعے گلگت بلتستان کی اکانومی کو بوسٹ کیا جائے گا؟ گلگت بلتستان از اوپننگ اپ, یو نو وی آور انفراسٹرکچر کافی ڈیولپ ہو رہا ہے ہمارا. ٹھیک ہے نا جی. گلگت چترال ایکسپریس ہائی وے بن رہا ہے, جس کی وجہ سے گلگت کنیکٹ ہوگا کے پی کے سے. ٹھیک ہے نا جی. جی بی کنیکٹ ہوگا کے پی کے سے. آپ کا جو ہے نا جی جگلوٹ اسکردو جو ہے نا جی آپ کا ہائی وے بن رہا ہے, وہ بڑا میگا پروجیکٹ ہے. ٹھیک ہے نا جی. اس کے بعد اسکردو کا ایئرپورٹ 3 4 ایئر بس اترتی ہیں, کراچی سے فلائٹس ڈائریکٹ آ رہی ہیں. ٹھیک ہے نا. تو ابھی تک جو ہے نا جی بی تھوڑا سا بیکورڈ رہا, تو اس کی میجر ریزن انفراسٹرکچر بھی تھی. صحیح ہے نا جی. اچھا, جہاں تک آپ نے پوچھا کہ اسٹریٹجی کیا ہوگی, واٹ ول بی دا فائنانس اسٹریٹجی اور انویسٹمنٹ اسٹریٹجی فار دس ریجن, تو اس میں ہم ملٹائی سیکٹورل گروتھ اسٹریٹجی پہ جائیں گے, جس میں آپ دیکھیں گے کہ وی ہیو 80% آف دا جیم اسٹون which Pakistan produce. Basically GB contributes 80% of the gemstone which Pakistan basically جتنا پاکستان کی مارکیٹ میں آتا ہے, پھر گلوبلی جتنا جاتا ہے وہ اس کا 80% GB جو ہے نا کنٹریبیوٹ کرتا ہے. صحیح ہے نا جی. And still it's 10% of the gemstone which is ابھی تک ایکسپلور کیا ہے, 90% to be explored ہے. ٹھیک ہے. گلگت بلتستان از دا ریجن جہاں ملٹی $1 trillion مائنس اینڈ منرلس اویلیبل ہیں. اس کو ہم پراپر پالیسیز کے تھرو جہاں لوکل کو بھی سیف گارڈ کریں, بٹ ایز اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا جی ہم انویسٹرز کو بھی لے کے آئیں گے, تاکہ فائنینسنگ بھی آئے نا, کیونکہ سب بلین روپیز کی انویسٹمنٹس ہوتی ہیں اس میں. ٹھیک ہے نا جی. ایک چیز ہوگی. اس کے بعد آپ کا آتا ہے جی ہائیڈرو پاور. ٹھیک ہے نا جی. پاکستان میں جو ایوریج پر یونٹ کاسٹ ہے جو آپ کی الیکٹریسٹی پروڈکشن کی, وہ ویری کرتی ہے 15 روپے سے اراؤنڈ 22 روپے, لیکن یہاں پر یونٹ کاسٹ جو ہے نا 2.5 روپیز to 3 روپیز ہے. تو آپ سوچیں کتنا بڑا ہمیں بجٹ ڈیفیسٹ کو جو ہے نا جی اس کو کم کرنے میں کتنا بڑا فیڈرل بجٹ ڈیفیسٹ. اچھا, یہ بہت بڑی تبدیلی ہے آف کورس, ایک ایسے علاقے سے جو کہ 100% فیڈرل گرانٹ بیسڈ اکانومی ہے, وہ ٹیکس بیسڈ اکانومی کی طرف بڑھے گی, صوبائی حکومت کے طور پر چلے گی, وفاقی حکومت سے اسے گرانٹ لینے کی ضرورت نہیں ہوگی. یہ ایک ایسا شفٹ ہے جو کہ یہاں کے میکرو اکنامک ڈائنامکس کو چینج کر دے گا. اس شفٹ کے لیے کیا آپ کا طریقہ کار ہوگا کہ یہاں کے عام آدمی کو یہ شفٹ سخت نہ لگے, بلکہ یہ اس کے فائدے میں ہو؟ سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ آپ گروتھ اکانومیز کو جب اسٹڈی کرتے ہیں تو ہوتا کیا ہے کہ دیکھیں آپ کا 50% جو ہے نا جی ڈیولپمنٹ کا جو فنڈ ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کر رہی ہوتی ہے, 50% گورنمنٹ کر رہی ہوتی ہے. سنس جی بی واز مطلب کہ جو تھا ابھی تک ہے, وہ ہے آپ کا جو ہے نا جی 100% جو آپ کی ڈیولپمنٹ ہے نا پورے جی بی کی گروتھ کی, بیکاز آف جو ہے نا جی اسپیشل اسٹیٹس, وہ پاکستانی گورنمنٹ خود اپنے جیب سے کرتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس میں کوئی پرائیویٹ سیکٹر انوالو نہیں ہے, ابھی تک کچھ بھی نہیں ہے. جب آپ جو پروونشل اسٹیٹس کی طرف جائیں گے تو پرائیویٹ سیکٹر ایکٹیو ہو جائے گا. فار ایگزامپل میں آپ کو بتاتا ہوں کہ دیکھیں پرائیویٹ ہاسپٹلس آ جائیں گی.
تو گورنمنٹ کے ہاسپٹلس پہ برڈن کم ہو جائے گا. یہاں بھی ویسے پرائیویٹ ہاسپٹلز بہت کم ہے, بہت کم ہے, ٹھیک ہے نا جی. اچھا جی, پرائیویٹ ہوٹل چینز آ جائیں گے, ٹھیک ہے نا, جس کی وجہ سے آپ کی سروس بیس اکانومی کو بڑا بوسٹ ملے گا, ٹھیک ہے نا جی. پرائیویٹ اسکولس نیٹ ورکس آ جائیں گے, لارج انفراسٹرکچر انویسٹمنٹس آ جائیں گی. تو کیا ہوتا ہے جی کہ ان سے ٹیکس جنریٹ ہوگا. دیکھیں نا, اصل جو ٹیکس جنریٹ ہوتا ہے وہ کہاں سے ہوتا ہے؟ بزنس کمیونٹی کی طرف سے. ٹھیک ہے, آپ کراچی کی مثال لے لیں, پوری بزنس کمیونٹی آپ کو دیتا ہے نا ٹیکس. اچھا, جہاں تک رہی بات کی عوام کو عادت ہے کہ نہیں ہے ٹیکس دینے کی, تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عوام تو انڈائریکٹ ٹیکسز سارے دیتی ہے. ٹھیک ہے, آپ کے پین سے لے کے, آپ کے جوتے سے لے کے, آپ کے کپڑے سے لے کے, اور فوڈ آئٹمس, ایوری آئٹم کا جو انڈائریکٹ ٹیکس ہے نا وہ دیتی ہے. جی بی کو جو ٹیکس ایگزمپشن ہے دیٹ واز آن انکم ٹیکس کی جو ایگزمپشن ہے. ٹیکس والے معاملات میں کمپلیٹ محمد علی قائد صاحب کی طرف لے کر آؤں گی, لیکن ابھی میرا اگلا سوال آپ سے یہ ہے کہ ایک عام آدمی سبسڈائزڈ ریٹ پہ آٹا خرید رہا ہے اور اس کو تقریباً 17 سے 20 روپے کلو آٹا ملتا ہے, میسر ہوتا ہے, اس کے 2 وقت کی روٹی جو ہے وہ مکمل ہو جاتی ہے اس سے. اب ایک دم سے جب آپ ایک صوبے کی حیثیت حاصل کریں گے اور سبسڈی ختم ہو جائے گی, تو ایک عام آدمی بولے گا مجھے کیا فرق پڑتا ہے کہ صوبے کی حیثیت ہے یا نہیں ہے, مجھے روٹی مل رہی تھی 2 وقت کی, میرے لیے 17 روپے کا کلو آٹا تھا اور اب ایک دم سے 40-50 کا ہو گیا ہے. تو اس کو آپ کیسے سمجھائیں گے کہ نہیں, یہ صوبے کی جو آٹونمی یا صوبے کی جو حیثیت ہے یہ بڑی ضروری ہے؟ That's an excellent question. Basically, let me tell you this کہ دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ جب آپ کا فاٹا کے پی کے میں مرج ہوا تھا تو جتنے بھی ان کے اسپیشل اسٹیٹسز تھے, سبسڈیز تھے, they were still in place. کسی نے اس کو نہیں چھیڑا. ٹھیک ہے, دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ جب گورنمنٹ کچھ ریفارمز لے کے آتی ہے, کچھ چیزیں لے کے آتی ہے جس میں بیسکلی اس علاقے کی اوور آل ڈیولپمنٹ ہو جاتی ہے. فار ایگزامپل میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں, افات ایک فنڈ ہے, انٹرنیشنل فنڈ فار ایگریکلچر ڈیولپمنٹ, جو کہ $120 ملین کا ایک انیشیٹو ہے, جو کہ 50,000 ایکڑ جو نا زمین آباد کر رہا ہے اس ریجن میں. رائٹ. تو جب 50,000 ایکڑ زمین آباد ہوگا تو اس پہ پھر جو ہے نا جی وہاں ویٹ اور ڈفرینٹ قسم کے جو ہے نا جی وہ وہاں اگیں گے, صحیح ہے نا. تو ود دا پیسج آف ٹائم جو ترقی کی راہیں طے کرتا جائے گا تو ود دا پیسج آف ٹائم اس کو اسٹیپ بائی اسٹیپ کم کیا جائے گا. وقار صاحب, یہاں مائکرو اکنامک ڈائنامکس تبدیل ہو رہے ہیں, یہاں پوری اکانومی ایک بڑے لیول پر تبدیل ہو رہی ہے جس کا امپیکٹ آٹومیٹکلی مائکرو اکنامک ڈائنامکس پر آئے گا, ایک عام آدمی پر آئے گا. آپ پالیسی تبدیل کریں گے, اس کا آج نہیں کل نہیں پرسوں ایک عام آدمی پر امپیکٹ آنا ہی آنا ہے. اب ایسی صورتحال میں ان دا لانگ رن کیا اس تبدیلی کا, اس پروونشل سٹیٹس کا ایک عام آدمی کو فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا؟ اور میں یہ بالکل سیاستدانوں والا سوال کا جواب نہیں چاہ رہی, میں ایک عام آدمی جو گلگت بلتستان کا ہے, جو یہاں ایک اچھی زندگی گزارنا چاہتا ہے, جو ایک پاکستانی کی حیثیت سے اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرانا چاہتا ہے, میں اس شخص کا جواب چاہ رہی ہوں. دیکھیں اس پہ میں آپ کو بتاتا ہوں, اس میں قائد صاحب بھی ایڈ کریں گے. ابھی تک سی پیک جو ہمارا پروجیکٹ ہے وہ اس کے جو اس کے جو بینیفٹس ہیں نا وہ اس ریجن میں ایز سچ آپ کو ایویڈنٹلی نظر نہیں آئیں گے, ایکسیپٹ آف دا KKH. وہ بہت بڑا انفراسٹرکچر پروجیکٹ ہے. اس کے علاوہ جو ہے نا جی ہمارا جو ابھی انٹرنیٹ بھی کافی بہتر ہو رہا ہے ود دا پیسج آف ٹائم. تو جب یہ پروونشل اسٹیٹس جیسے ہی ہوگا نا جناب, تو اس میں آپ کے اسپیشل اکنامک زونس لائیو ہو جائیں گے فوراً ہی, ٹھیک ہے نا. آپ کے ایک اسپیشل اکنامک زون 65,000 جابس کریٹ کرے گا. انٹرسٹنگ, آپ سمجھ رہی ہیں. اس کے علاوہ آپ کے جو ہے نا جی اس کے علاوہ جو ہے نا جی میجر جو چائنیز انویسٹرز ہیں, جو پاکستان کے انویسٹرز ہیں, جو ہمارے لوکل انویسٹرز ہیں, کافی بڑے بڑے جو ہے نا جی ہمارے جو چائنا جو ہے ٹریڈ کے جو بزنس مین ہیں وہ بھی کھول کے کھیل سکیں گے. اور جی بی کے ساتھ تو ڈائریکٹ کنیکشن ہے, تو میرے خیال میں باقی پاکستان سے زیادہ آسانی چائنیز انویسٹر سب سے بڑا بینیفٹ جو ہے نا جی ملے گا. دیکھیں جی یہاں ہائی الٹیٹیوڈ جو ہے نا جی ٹیکنالوجیز آئیں گی, ہائی الٹیٹیوڈ فارمنگ ہوگی, ہائی الٹیٹیوڈ ایگریکلچر ہوگا. تو ادھر جو ہے نا جی میسو ٹیکنالوجیکل ایک شفٹ آئے گا جس کی وجہ سے بھی جو ہے نا ایک بڑی گروتھ ہم فورسی کر رہے ہیں, اور جس میں ہمیں صرف ایک چیز کو دیکھنا ہوگا کہ ہمیں پراپر پالیسیز مینٹین کرنا ہوگا. انوائرمنٹل کس طرح انویسٹرز کو انگیج کرنا ہے, کس طرح لوکل اکانومی, لوکل جو ہے نا جی لوگوں کے اس انٹرسٹ کو بھی سیو کرنا ہے, انویسٹر کو بھی فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, کر کے ایک پیرلل اور انکلوسیو گروتھ کی طرف جائیں. رائٹ. وقار عباس صاحب, ابھی بریک کی طرف چلتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, اس کے بعد محمد علی قائد صاحب سے بات کریں گے جو کہ کسٹمز اینڈ ٹیکسیشن کے وزیر ہیں. سی یو آفٹر دی بریک.
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक पे जाने से पहले हम फाइनेंस मिनिस्टर वकार अब्बास से बात कर रहे थे और स्पेशली स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स के बारे में इन्होंने बात की. अब ज़रा मिनिस्टर ऑफ टैक्सेशन एंड एक्साइज मोहम्मद अली कायद साहब से भी गुफ्तगू करते हैं. मोहम्मद अली कायद साहब, एक बहुत बड़ा टैक्सेशन शिफ्ट आएगा जब आप फेडरल से एक या फेडरल ग्रांट से चलने वाले एक इलाके से एक सूबे की हैसियत अटेन करेंगे, जहां बहुत सारे हुकूक आएंगे, वहां जिम्मेदारियां भी आएंगी और जिम्मेदारियां टैक्स की फॉर्म में ज़रूर आएंगी, जो कि ऑफ कोर्स गिलगित बल्तिस्तान के अंदर ही इस्तेमाल किया जाएगा. अब ऐसी सूरत हाल में क्या यहाँ के लोग इस शिफ्ट के लिए तैयार हैं? और ये शिफ्ट स्मूथ करने के लिए क्या आप इसको आहिस्ता आहिस्ता चंक्स में ब्रेक करके लागू करेंगे या फिर एकदम से इसको एक ही बारी में इसका निफाज कर देंगे? देखिए जी, जिस इलाके में भी आप जाएंगे, किसी इलाके में डेवलपमेंट कर लेंगे, जब डेवलपमेंट आएगा, लोगों के पास रोज़गार आएगा, तो रोज़गार एक की जेब में 50 पैसे नहीं है. आप उससे कहेंगे कि 1 रुपये दे दें, वो कहाँ से दे देगा? सही. अगर आप उसके पास रोज़गार है, उसके जेब में लाख रुपए हैं, गवर्नमेंट उसको कहती है कि आप इससे 10 रुपये मुझे दे दें, तो वो बखुशी दे देगा. अभी हमारे पास रोज़गार ही नहीं है इलाके में, कोई सोर्स ऑफ इनकम है ही नहीं है. राइट. ठीक है, आप जैसे कराची में जाएं, वहाँ पे बिजनेस हब है कराची पूरा, वहाँ पे लोग टैक्स दे रहे हैं. क्यों दे रहे हैं? उनके पास पैसे हैं, दे रहे हैं, उनके पास मनी है तो वो खर्च कर रहे हैं, टैक्स भी दे रहे हैं. और हमारे पास कॉटेज इंडस्ट्री के लिए बहुत सारे मौके हैं जीबी में. ठीक है, बहुत सारे मौके हैं. जैसे उसके अलावा हमारे पास टूरिज़म है, टूरिज़म में हमारे पास बहुत मौके हैं. जैसे हमारे पास टूरिज़म के लिए हम चारों सीज़न में टूरिज़म यहाँ ला सकते हैं जीबी में. हमारे पास अभी इस वक्त टूरिज़म आता है टोटल 3 महीने के लिए. 3 महीने बाद हमारा टूरिज़म बिल्कुल बंद होता है. 3 महीने से टूरिज़म आने से किसी इलाके की तब्दील नहीं हो सकती है, चेंज नहीं आ सकती है. इसके लिए आपको पूरा साल के लिए टूरिज़म के लिए प्लान बनाना होगा. इसके लिए ये है कि हमारे पास एयरपोर्ट नहीं होने के बराबर है गिलगित में. हमारे एयरपोर्ट की तोसी मस्ट है. उसके अलावा बाबूसर टनल, जो ही बाबूसर बंद होता है हमारा टूरिज़म बंद है. इस वक्त आप लोग देख रहे हैं हमारे पास कोई टूरिस्ट नहीं आ रहा है. हालांकि आप देख रहे हैं मरी में एक दिन बर्फबारी होती तो पूरा पंजाब, पूरा सिंध वहाँ उमड़ पड़ता है. हमारे यहाँ पे 3 महीने बर्फ़ है, कोई आता नहीं है. वजह क्या है? हमारे पास न एयरपोर्ट हमारे पास है, न हमारे पास रोड की फैसिलिटी है. गिलगित एयरपोर्ट गिलगित एयरपोर्ट की बात कर रहा हूँ. और इस तरह हम बात कर रहे हैं यहाँ उबूरी सूबाई हैसियत की. एयरपोर्ट बनाने में ये हैसियत कैसे हेल्प करेगी? इसका क्या रोल होगा कि एयरपोर्ट बन गई या टनल बन गई? अब मुझे मौका मिलेगा, मुझे आईनी दायरे में शामिल कर लेंगे तो मैं जहाँ पे बात करनी है वहाँ अपनी बात पहुँचा सकूँगा. नेशनल असेंबली. मैं एक मिसाल दे रहा हूँ आपको. मैं फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स में वाइस प्रेसिडेंट हूँ. मैं पूरा जीबी बल्कि फेडरल रैली की नुमाइंदगी कर रहा हूँ. जीबी के हवाले से किसी भी जगह पे बात होती है, मैं कराची में उठ के बात करता हूँ जीबी के हवाले से. यहाँ मेरी नुमाइंदगी नहीं है, मेरे पास एयरपोर्ट नहीं है, या मेरे पास मिसाल के तौर पर पैरास्टामोल तक नहीं है. मैं किससे बात करूँ, किससे पूछूं कि मेरे साथ ये ज़्यादती हो रही है? कहाँ कि किससे जाकर पूछूं? वज़ीर आला को कहूँ, वज़ीर आला के आगे कहाँ पहुँचाएगा? वज़ीर उमूर कश्मीर तक. जहाँ फोरम है वहाँ तक हमारी बात नहीं पहुँचती है. तो हम ये चाहते हैं कि हमारी बात उस ऐवान तक पहुँची जाए जहाँ पे हमारी सुनी जाए. ठीक है, नेशनल असेंबली नहीं है, सेनेट में हमारी नुमाइंदगी नहीं है, वहाँ हमारी बात सुनी जाएगी, हमें वहाँ पर. बाकी टैक्स किसकी बात है तो हम इनडायरेक्टली टैक्स सारे दे रहे हैं. हम चीन से कारोबार कर रहा हूँ, इंपोर्ट कर रहा हूँ, एक्सपोर्ट कर रहा हूँ. सारे टैक्स जो कराची वाला दे रहा है सेम टैक्स मैं भी दे रहा हूँ. ठीक है, इनडायरेक्ट टैक्स नहीं, डायरेक्ट टैक्स की बात कर रहा हूँ. सेल टैक्स वो भी दे रहा है, इनकम टैक्स वो भी दे रहा है, मैं भी दे रहा हूँ. जो यहाँ के ताजिर बरादरी है वो टैक्सेस तो आप भी दे रहे हैं. मैं 93 में चाइना गया हूँ, वहाँ पे टैक्सी नाम की कोई चीज़ नहीं थी चाइना में. काशगर में, रुमची में हम गधा गाड़ी पे पूरा शहर घूमते थे. अभी वहाँ मर्सिडीज गाड़ी टैक्सी में चल रही है. वहाँ उस वक्त टैक्सीज मैक्सिस नहीं थे, अभी सारे टैक्स लागू हैं. क्या वो टैक्स नहीं दे रहे हैं? खुशी से दे रहे हैं, क्योंकि उनके पास रोजगार आ गया है. अच्छा, एक और मसला भी है, आप कुछ ऐड करना चाह रहे हैं वकार अब्बास साहब? इसमें सिर्फ एक चीज़ है कि देखिए, जब प्रोविंशियल मैंडेट मिलता है तो होता क्या है कि अभी पूरे पाकिस्तान की बाकी प्रोविंसेस में क्या होता है कि जो वापडा है ना, वापडा जितने भी प्रोविंसेस है ना, उसकी एनर्जी का जो पूरा बजट है ना, वापडा फेडरली करता है, इन्वेस्टमेंट डायरेक्ट करता है. यहाँ क्या होता है कि हमारे जीबी का अराउंड 30% बजट
डायरेक्ट जाता है हमारे पावर सेक्टर की इन्वेस्टमेंट्स में. तो अब जब सेंट्रलाइज होगा तो वापडा विल टेक केयर ऑफ दैट, और हमारा जो 30% बजट है वो भी बच जाएगा जो कि डेवलपमेंट में जाएगा. वेरी इंटरेस्टिंग. अब आते हैं अगले सवाल की तरफ, और वो है नॉन कस्टम पेड गाड़ियों के हवाले से. वो गाड़ियां जिसके ऊपर कस्टम नहीं पे किया जाता वो यहाँ अलाउड हैं, क्योंकि इसके ऊपर वो कवानीन का इतलाक नहीं होता जीबी पे जो कि बेसिकली कस्टम के कवानीन हैं. और ऐसी सूरत में जब आप एक सूबे की हैसियत अटेन कर लेंगे या प्रोविजनल सूबे की हैसियत अटेन कर लेंगे और लोगों को टैक्स देना पड़ेगा अपनी गाड़ियों पे, तो उसका हल आप लोगों ने कोई सोचा है? स्पेशली यहाँ के लोग ये नहीं बोलेंगे कि देखें हमें तो यहाँ एक्स्ट्रा टैक्स देना पड़ रहा है, अब कस्टम देना पड़ रहा है और ये भी हमारे लिए एक दर्द सर बन गया है. इसका कोई तरीक़ाकार? इसमें दो चीज़ें हैं. एक तो आप एमनेस्टी दे के इनको गाड़ियों को रेगुलर भी हम कर सकते हैं. दूसरी बात यह है कि KPK है, ठीक है, फाटा है, आगे मालाकंड डिवीज़न, पूरा मालाकंड डिवीज़न है, स्वाद नहीं, पूरा मालाकंड डिवीज़न है, जहाँ वो सूबे के स्टेटस उनके पास है. वहीं तमाम दूसरे सूबों के जो वसाइल है उसी तरह उनके पास भी वही वसाइल है. अब तक वहाँ कस्टम एक्ट लागू नहीं है. तो ये धीरे धीरे हम टैक्स नेट में आते जाएंगे. एकदम से अपोज कर लेंगे तो एक बड़ा इशू बनेगा. ये बात मानने वाली है कि एकदम से हम कहेंगे हर चीज़ पे आप लोगों को टैक्स देना होगा, ये मुमकिन नहीं है. ये किसी जगह पे मुमकिन नहीं है. अगर हम आहिस्ता से जैसे हमारे पास पावर है, 50,000 मेगावाट की फिजिबिलिटी बनी हुई है. ये पावर जनरेट होगा तो आखिर इसका इनकम भी तो जीबी को आएगा ना. ठीक है, वो इसी इलाके में खर्च होगा ना. तो लोगों के पास रोज़गार आएगा तो लोग खुद टैक्स नेट में आ जाएंगे. जैसे मैं अब टैक्स नेट में हूँ, मैं काम कर रहा हूँ तो टैक्स नेट में हूँ. मेरा जो गरीब भाई वो भी अगर रोज़गार करेगा, काम करेगा, कारोबार करेगा, वो भी टैक्स नेट में आएगा. वहीं NTN जो नेशनल टैक्स नंबर है वो मेरे पास भी है, वो कराची वाले के पास भी है. राइट. दूसरा जो अभी किसी के पास रोज़गार आएगा, काम करेगा तो वो भी टैक्स नेट में आएगा. ये कोई इशू नहीं है. लेकिन इलाके की गुर्बत को देखना चाहिए, इस इलाके की पसमानदगी को देखना चाहिए. 47 सालों से लोगों का एक ही डिमांड है जीबी में कि हम पाकिस्तानी हैं, हम पाकिस्तान में शामिल होना चाहते हैं. हमें किसी एक सिंगल पर्सन का डिमांड नहीं है कि हम पाकिस्तान से अलग किया कोई स्टेट बना रहे. कोई नहीं है. अच्छा मोहम्मद अली कायद साहब, अब हम उस सवाल की तरफ आते हैं जो कि ओवरऑल स्ट्रैटेजी की बात है. आपने फरमाया कि टैक्स कलेक्शन का मामला जो है हम स्लोली एंड ग्रेजुअली एकदम से सर पे नहीं लाद सकते, लेकिन पहला कदम तो कहीं से उठाना होगा. वो पहला कदम आप लोगों का क्या होगा? कोई पॉलिसी तय की है या ये सिर्फ हवा में बातें की जा रही हैं और शेख चिल्ली की तरह कोई बात की जा रही है? क्या तरीक़ाकार, क्या पॉलिसी, क्या स्ट्रैटेजी, पहला कदम क्या, आखिरी गोल क्या? अल्लाह करे जल्द हमको आइनी दायरे में शामिल किया जाए. हम उम्मीद भी रखते हैं कि इंशाल्लाह बहुत जल्द हम आइनी दायरे में शामिल हो जाएंगे, हमें आइनी सेटअप मिल जाएगा. आइनी सेटअप मिलने के बाद जैसे NCP गाड़ियाँ हैं, स्वाद में भी चलती है, यहाँ पर भी चलती हैं. पहला हमारे गवर्नमेंट को ये चाहिए, बल्कि मैंने एक समरी भी मूव की है कि हमें एक एमनेस्टी दी जाए कि हम इन गाड़ियों को रेगुलर कर सकें. ठीक है. लोग बखुशी कर लेंगे. जो बच जाएंगे उनको थोड़ा रिलैक्स कर दे कुछ अरसे के लिए, कुछ अरसे बाद एक और एमनेस्टी दे दें. ये धीरे धीरे हम ये सारी चीज़ें कर सकते हैं. ये कोई ऐसा इशू नहीं है कि हम कोई चीज़ यहाँ पे नहीं कर सकते हैं. या जो पाकिस्तान में जैसे हमारे मुहतरम मिनिस्टर साहब हैं, ये इतना विजन रखते हैं, पूरा पाकिस्तान घूम के आते हैं. बाकी बैरून ममालिक भी इन्होंने बहुत सारे मतलब फाइनेंस के ऊपर इन्होंने बहुत सारे काम किए हैं. जैसे ये NGOs वगैरह में, जैसे KRSP वगैरह है, इनके साथ इन बड़ी कोऑपरेशन है. तो ऐसे लोग हमारे पास बहुत सारे हैं जीबी में. ऐसा नहीं है कि हमको यहाँ काम नहीं कर सकते हैं. टैलेंट की हमारे पास कोई कमी नहीं है. हमारी जो है तालीम का रुझान जीबी में आपको बखूबी अंदाज़ा है कि हर बच्चा, हर माँ, हर बाप कहते हैं कि मेरा बच्चा पढ़े. और आइनी स्टेटस नहीं होने की वजह से हमारे बच्चे रुल रहे वहाँ पे, पंजाब में, कराची में, लाहौर में. एक यूनिवर्सिटी है सिर्फ यहाँ पर हमारे पास, न कॉलेज, न कोई मेडिकल कॉलेज है, न कोई इंजीनियरिंग कॉलेज, कुछ भी नहीं है हमारे पास. सारे दर पदर के ठोकरे खा रहे हैं. राइट. आप कुछ ऐड करना चाह रहे हैं वकार अब्बास साहब? देखिए अनीका, इसमें एक बड़ी अहम टेक्निकल पॉइंट जो मैं ऐड करने लगा हूँ ना, वो ये है कि गिलगित बल्तिस्तान का एनुअली 7 से 8 हज़ार बच्चा यूनिवर्सिटियों से ग्रेजुएट होता है. आप गिलगित बल्तिस्तान में राइट नाउ हम 500 से 600 से ज़्यादा जॉब क्रिएट नहीं कर पा रहे. ओके. तो एक अजीब सी एक फ्रस्ट्रेशन है सिस्टम के, ओवरऑल सिस्टम में.
when constitutional status will be given to this region, تو آپ کی private sector اور other large scale investment اتنی آئے گی کہ job opportunities create ہوں گی. تو یہاں کا جو بچہ جس پہ 16 سال ان کے پیرنٹس انویسٹمنٹ کرنے کے بعد جاب اپرچونیٹیز نہیں ملتی, تو یہاں اپرچونیٹیز کی بھرمار ہوگی. تو ایوری ہاؤس ہولڈ جو ہر گھرانہ ہے, دے ول بی ان دا گروتھ فیز, یو نو, دے ول بی اسپینڈنگ آن میڈیکل, دے ول بی اسپینڈنگ آن دیئر بیسک ہیومن جو نیسیسٹیز ہیں. تو اٹ ول بی اے اسٹارٹ آف اے نیو ڈان, یو نو. رائٹ. لاسٹ کوشچن آپ سے محمد عزیز صاحب, یہ ادارہ جو آپ سنبھال رہے ہیں یہ ملک کے لیے ریونیو کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے. ہر صوبے کا یہ ادارہ بڑا فعال طریقے سے کردار ادا کرے گا تو ملک کے پاس ٹیکس کلیکشن ہوگی, اور ٹیکس کلیکشن سے ہی آگے پھر معاملات چل سکیں گے, یا کسٹم ٹیکس کی کلیکشن سے. کیا آپ کا ادارہ ویل ایکوپڈ ہے اس چیلنج پہ پورا اترنے کو, یا کوئی کمی بیشی ہے ادھر جس کو پر کرنے کی ضرورت ہے؟ یہ منسٹری جو ہے میرے پاس جو ہے یہ ایکسائز ٹیکسیشن, اس کے ساتھ ٹرانسپورٹ بھی ہے, اس کے ساتھ اینٹی نارکوٹکس بھی ہے. پورا پاکستان میں جن صوبوں میں چل رہا ہے ان میں اینٹی نارکوٹکس بھی ہے, ٹرانسپورٹ بھی ہے, ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن بھی ہے اس کے اندر. لیکن یہاں میں نے آپ کو پہلے بتایا ہمارے پاس وہ ریسورسز نہیں ہے, وہ وسائل نہیں ہونے کی وجہ سے مطلب اس کو آہستہ آہستہ چلا رہے ہیں, آہستہ آہستہ. جتنا ہمارے پاس وسائل ہے اس حساب سے ہم اس منسٹری کو چلا رہے ہیں. حالانکہ اس منسٹری میں تمام صوبوں میں سب سے بڑی منسٹری ہے یہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن, لیکن جی بی میں نہیں ہونے کے برابر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ٹرینڈ نہیں ہے, ہمارے پاس وہ وسائل نہیں ہیں. جو وسائل ہوں گے تو لوگ کام کریں گے, وسائل نہیں ہیں. جو فیلڈ پہ ہمارے پاس بندے ہیں ان کے پاس گاڑی نہیں ہوتی ہے, وہ فیلڈ پہ جا کے کیا کام کریں گے؟ رائٹ. یہی مسائل ہے. اچھا, ٹوٹل 41 ہمارے پاس کانسٹیبل ہے پورے جی بی میں, تو وہ کیسے وہ جو رزلٹ ہم وہ رزلٹ نہیں دے سکتے ہیں جو دوسرے صوبوں کے جو یہ منسٹری والے ہیں وہ رزلٹ دیتے ہیں. تو آپ کو ریسورسز میں اضافے کی ضرورت ہے, اس کو اسٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ ایسا نہیں ہوگا. یہ تمام تقریباً جی بی کے ڈپارٹمنٹس میں یہ ایشوز ہیں, لیکن سب سے زیادہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن میں ہیں. ان کا واحد حل آئینی صوبہ ہے. رائٹ. بہت شکریہ وقار صاحب, آپ نے جوائن کیا. محمد علی قائد صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ان دی شو. ناظرین, معاشی ترقی کے بغیر کسی علاقے کے اندر آپ جو ہے وہ اگر ایکسپیکٹ کریں کہ ترقی لوگوں کی سوچ میں ہوگی تو یہ ناممکن ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ, گلگت بلتستان کے سرسبز و شاداب جو علاقے ہیں, یہاں کی نیلی ندیاں اور دریا ہیں, ان کو پروٹیکٹ کرنا بھی انتہائی اہمیت کا حامل ہے. انڈسٹریلائزیشن کے نام پر یہاں کی بیوٹی کو, یہاں کی خوبصورتی کو خراب کرنا بالکل بھی مقصد نہیں ہونا چاہیے. اس کو پروٹیکٹ کرتے ہوئے, گارڈ کرتے ہوئے گلگت بلتستان کی معاشی ترقی ناگزیر ہو چکی ہے. اور آئی ہوپ اینڈ آئی پرے کہ گلگت بلتستان جلد پاکستان کے 5ویں صوبے کے طور پر ابھرے اور سامنے آئے اور پاکستان کی معاشی ترقی میں ایک اہم کردار ادا کرے. اسی دعا کے ساتھ انیکا نثار کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.